जब फरिश्तों का सवाल हुआ कि मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन, मा दीनू का, तुम्हारा मजहब क्या, मा कुन्तु तक़ूलु लिहाज़ा रजुल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या अकीदा रखते हो। अगर तीनों सवाल के जवाब में कामयाबी हासिल कर लेता है, कहता है नम का नौमिल औरोस, नम का नौ मतिल औरोस, सो जा जैसे दुल्हन सोती है, सो जा जैसे दुल्हन सोती है। कामयाबी मिल गई, फरिश्तों को हुक्म हो जाता कि जहन्नम का लिबास, ये जन्नत का लिबास पहना दो, जन्नत की खिड़कियां खोल दो जिससे खुशगवार हवाएं आने लगती हैं, और कब्र हद निगाह कुशादा हो जाती है, फैल जाती है, जहां तक उसकी जो है निगाह जाती है वहां तक जो है कब्र फैल जाती है। लेकिन जो बंदा कब्र के अंदर तीनों सवालात के जवाबात में नाकामयाबी हासिल करता है, उससे भी यही सवाल होता है, तुम्हारा रब कौन, तुम्हारा मजहब क्या, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या अकीदा रखते हो, उनके बारे में तुम क्या जानते हो। तो वो तीनों सवाल के जवाब में यही कहता, हा हा ला अदरी, हा हा ला अदरी, हा हा ला अदरी, हाय अफसोस मैं कुछ नहीं जानता, हाय अफसोस मैं कुछ नहीं जानता, हाय अफसोस मैं कुछ नहीं जानता। अल्लाह कहता है इसके लिए जहन्नम की खिड़कियां खोल दो ताकि इसके कब्र के अंदर जो है बदबूदार हवाएं आने लगे, और इसके जो है कब्र को तंग कर दो। ऐसा तंग कर दिया जाता है कि दाएं तरफ की पसलियां बाएं तरफ, बाएं तरफ की पसलियां दाएं तरफ में घुस जाती है। मेरे भाइयों, बदलो अपनी जिंदगी को, अपनी जिंदगी को बदलो। बहुतों को हमने जैसी करनी वैसी भरनी, ना माने तो करके देख, जन्नत भी है दोज़ख भी है, ना माने तो मर के देख। आज मैं आप हजरात के सामने अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो सवाल होगा, बाकायदा तौर पे कहेगा हाजर रजुल। पूछिए मौलाना साहब से, मुफ्ती साहब से, लफ्ज़ हाजा किसके लिए इस्तेमाल होता है, हाजा किसके लिए इस्तेमाल होता है? करीब के लिए। क्या हजरत? करीब के लिए, जालिका दूर के लिए। हाजर रसूल से मतलब यही कि कब्र में अल्लाह तबारक व तआला सरकार मदीना को लाके बैठा देंगे और कहेंगे बता ये जो चेहरे अनवर को देख रहा है, हाजा से हमको यही समझ में आ रहा है, हाजा से यही समझ में आ रहा है। हाजर रसूल जब करीब में होगा तब ना हाजा का लफ्ज आया, तो गोया के सरकार मदीना सामने होंगे, सामने होंगे कहेंगे बता इसके बारे में तेरा क्या ख्याल है। ओ मेरे नौजवानों, तुमने बहुत बड़े बड़े कोर्स कंप्लीट कर लिए, जरा पूछो तो सही नबी के अखलाक कैसे थे, नबी के किरदार कैसे थे, नबी की कितनी साहबजादियां थी, नबी के कितने साहबजादे थे, नबी के कितने घोड़े थे, नबी के कितने तलवार थे, नबी की जो है कितने उम्रें हुई, नबी के जो है वालिद मोहतरम कितने जो है उम्र में इंतकाल फरमाए, आपकी वालिदा कितने उम्र में इंतकाल फरमाए। मैं समझता हूँ हमारे नौजवानों को गाना तो याद होगा, फिल्म तो याद होगा, और फिल्म के अंदर जो है कौन सा डायरेक्टर है, कौन सा नचनिया है, कौन से नाचने वाला है, कौन से गाने वाला है, सबको तो याद होगा। अगर याद ना होगा तो काली कमली वाला याद ना होगा। ये सोचने वाली बात है। अफसोस है जिसका हम गुन गाते हैं, जिसके नाम पे हम मर मिटने के लिए तैयार होते हैं। और दुनिया वालों, ये वक्त की हुकूमत को न ललकार, अपने आप को ललकार, वक्त के दज्जाल को न ललकार, अपने आप को ललकार। जितना दीन का जनाजा हमने अपने घरों से उठाया है, खुदा की कसम गैरों के यहां ऐसा नहीं हुआ है। दीन का जितना मजाक हमने उड़ाया है उतना कोई नहीं उड़ाया है। आज हमारा ईमान तो इस दर्जे तक पहुंच गया कि मैं क्या कह रहा था कि नागो अंसारी के जब कुरान खानी करने के लिए गए, हमारे इमाम साहब दुआ करने लगे, शायद आप भी थे कि क्या यहाँ कुरान खानी में। जब दुआ करके हम लोग फारिग हो गए तो ये जोगिरार के वो फकीर साहब है ना जो लाठी लेके चलते रहते बुढ़वा, हाँ वो क्या कहते हैं नागो इधर आ,
آیا کی مولوی صاحب کے چکر میں فصلو چھے تو نا ہمارا تو 5,000 دے دن تو بی بی ڈائریکٹ جنت میں پہنچا دو. کیا یہی سب سننے کو ملے گا؟ ہمارا 5,000 دے دے ڈائریکٹ ہمیں جنت پہنچا دو. آج ٹھیکہ لے رہا ہے آج کل مولوی لوگ بھی. مولوی تو خیر وہ جس کو علیم سے باپ پتہ نہیں، اگر اپنے بچوں کو نادان رکھے، اگر اب بھی نہ سنبھلے، خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں. ابھی میں جو ہے شاید گروپ کے ذریعہ سے سارے علماء کو پتا ہوگا، یہ جو ہے تروینی گنج کے طرف کا ایک واقعہ آیا. سپول ضلع ہے ان کا. ایک نوجوان اسلام کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہوئے اپنے آپ کو جو ہے ہندو بن گیا اور باقاعدہ اسٹامپ پیپر پہ لکھ کر کے کہا مجھے اسلام دھرم پسند نہیں ہے. آج جماعت کا کام بھی، تبلیغ کا کام بھی، آج تقریر و خطابت علماء پہ علماء، حفاظ پہ حفاظ، مدارس پہ مدارس. اس کے باوجود ہمارے نوجوان مرتد ہو رہے ہیں. بتا تو صحیح، اگر اب بھی نہ سنبھلو گے یہ نسلوں کو نہیں سنبھال پاؤ گے، یہ نسلوں کو نہیں سنبھال پاؤ گے. آپ کے سامنے یہ مرتد بنے گا، آپ کے سامنے دین اسلام کو چھوڑے گا. اس لیے وہ دن نہ آنے دو. مسلمانوں آپ کو بھی مرنا ہے، آپ کو بھی اس دنیا کے اندر سے جانا ہے. قبر میں پوچھنا چاہتا ہوں، جناب مرشد صاحب آج کی یہ تعزیتی پروگرام کرا رہے ہیں، کیا اس بات کا جو ہے ٹھیکہ لیتے ہیں کیا صرف میلاد کرانے سے ان کے والد محترم کی مغفرت ہو جائے گی؟ کوئی گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہے؟ نہیں. یہ تو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. یہ ان کے وارث تھے، اپنے والد محترم کی محبت میں انہوں نے اصال ثواب کے طور پہ علماء کو بلایا، حفاظ کو بلایا، قرآن خوانی کروایا، جو بھی تھے انہوں نے کروایا. اور باطنی طور پہ اللہ کے گھر میں یا مدارس اسلامیہ میں وہ اپنے پاکٹ سے رقم وغیرہ دے رہے ہوں گے، وہ جانے ان کے اعمال، جانے خدا جانے. یہ ان کی محبت تھی. لیکن کیا یہ سلسلہ سب دن ہوتا رہے گا؟ ہوتا رہے گا. اس لیے بیٹوں کے بھروسے پہ نہ جیو. اپنے اعمال، اپنے بچوں کے خاطر، اپنے بیویوں کے خاطر اپنی آخرت برباد نہ کر، اپنی آخرت برباد نہ کر. ہاں بچوں کا حقوق ہے، ان کو حق ادا کرنا ہے. بیویوں کا حق ہے، ان کے حق کو ادا کرنا ہے. ماں باپ کا حق ہے، ماں باپ کے حق کو ادا کرنا ہے. یہ سارے حقوق کو ادا کرتے ہوئے ایک حقوق اللہ ہے جو نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے اور دوسری عبادتیں ہیں. ان ساری چیزوں کو ہمیں کرتے رہنا ہے. ایسا نہ ہو 2 روپیہ کے مغل میں ہم آخرت کو بھلا بیٹھے، اللہ کو ناراض کر دیں. اس لیے میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، میں آپ سے زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے میں یہی کہوں گا، لاسٹ میں، اخیر میں یہی کہوں گا کہ انسان جب مر جاتا ہے، انسان جب مر جاتا، بات ذہن میں آگے بتا دوں، انسان جب مر جاتا ہے تو میں نے کیا کہا تھا، نم کا نومت العروس، اور اسی کو ایسا کہا سورہ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ نے